बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जैसे हम लोग बहुत ही खुश नसीब हैं कि हमारे सरज़मीन में बहुत बड़े आलिम बाअमल डॉक्टर प्रोफेसर जामतुल मुस्तफ़ा जो ईरान की सबसे बड़ी यूनिवर्सिटी है वहाँ के प्रोफेसर हैं, उस्ताद हैं मौलाना फिरदौस अहमद मीर और कश्मीर से ताल्लुक़ रखते हैं। इंशाअल्लाह आपके खिदमत में कुछ मारूज़ात पेश करेंगे। इंशाअल्लाह खुदा हमारी तौफ़ीक़ात में और मौलाना की तौफ़ीक़ात में बहुत ज़्यादा इजाफ़ा करें। सलाम पर मोहम्मद व अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। व बिही नस्तईन इन्नहु खैरुन नासिर व मुईन। वस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबिया'i वल मुरसलीन सय्यिदिना व हबीबि क़ुलूबिना व अनीसि नुफूसिना व शफ़ी'i ज़ुनूबिना अबिल क़ासिम मुहम्मद व अला आलिहि ताय्यबीन ताहिरीन अल मुंतखबीन अल मुंतजबीन व लानतु दाइमा अला आदाइहिम मिनल आना इला यौमिद्दीन। अम्मा बाद फ़क़द क़ाल अल्लाहु तआला तबारक व तआला बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम इन्ना अक्रमकुम इंदल्लाहि अतक़ाकुम सदक़ल्लाहुल अलीयुल अज़ीम। एक सलवात भेजिए मोहम्मद। हमें तौफीक मिली आपकी खिदमत में हाज़िर हो जाएं, ये हमारे लिए बहुत इफ्तिखार है। हम ईरान में होते हैं उम्मुल मुक़द्दसा में, वहाँ से तबलीगी सफ़र के लिए कश्मीर गए थे जो नॉर्थ में है, शुमाल में, और शुमाल से यहाँ जनूब साउथ में आए और बेंगलोर से फिर यहाँ आए अलीपुर जैसे मोमिनीन के शहर में जहाँ मोहब्बत और प्यार के सिवा हमें कुछ नहीं मिला। हमारे लिए इफ्तिखार है, बड़ी खुशी है। मुख्तसर वक्त के हवाले से कुछ अर्ज़ करना चाहता हूँ। अभी इस मौजू पर हम मस्जिद में अर्ज़ कर रहे थे, लेकिन मुझे यहाँ पर दूसरे लिहाज से इसकी तरफ इशारा करना है। खुदा मुताल फरमाता है मेरे पास बेहतरीन इंसान वो है जो बातक़वा है, खुदा का ख्याल रखते हैं, हुक्म का, उसके खुदा के फरमाइशों का, हलाल व हराम। यहाँ पर मैं जो कहना चाहता हूँ, किस तरह हम अपने आप को बातक़वा बनाए जो खुदा के हुक्म का ख्याल रखेंगे। तो उसमें हमें नबी के घर से हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की लख्त जिगर गोशा जनाब फ़ातिमा ज़हरा सलामुल्लाह की शख्सियत सामने है, जिससे हम बातक़वा बनने के लिए बेहतरीन फ़ायदा उठा सकते हैं। आप देखें हज़रत ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा कायनात में जो इन तमाम इंसान हैं उनका मकाम बहुत ही बुलंद व बाला है और सय्यदतुन निसाइल आलमीन से उनका लक़ब दुनिया में मशहूर है। लेकिन ये अजीम खातून किस तरह अपने बच्चों को बातक़वा बनाती है, दीनी तरबियत, इस्लामी परवरिश करती है, ये हमारे लिए आइडियल है,
काबिल अमल है, सीरत है, आईना है, जिसमें हम अपने आप को देखेंगे और उस पर अमल करेंगे। जनाब ज़हरा सलामुल्लाह क्या है, वो अपने बाप के ज़रिए से देखे, बाप के बनिस्बत एक बेटी की तरह थी, लेकिन उम्मे अबीहा का लक़ब पाया, यानी अपने बाप की वालिदा उम्मे अबीहा अपने बाप की वालिदा बन गई। क्या किया उन्होंने, यानी रसूल रहमत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए हमेशा कुर्बानी, ईसार, तलाश करते थे। जंग से जब आते थे रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अगर ज़ख्मी होते थे तो जनाब ज़हरा उनको मरहम लगाती थी, उनकी तीमारदारी करती थी, और इतना प्यार और मोहब्बत और हमदर्दी से पैगंबर के साथ सलूक किया कि उनको पैगंबर ने उम्मे अबीहा का लक़ब दिया, यानी माँ की तरह उनका ख्याल रखते थे। क्योंकि जनाब खदीजा सलामुल्लाह अलैहा इस दुनिया से गई थी, फौत हो चुकी थी, तो लिहाजा अगर वो इतनी मोहब्बत थी उनको अपने वालिद से, अगर घर में आ जाते पैगंबर रहमत तो बुलंद हो जाती थी, दरवाजे पे जाती थी और वालिद को साथ ले आते थे। और अगर बरक्स रसूल रहमत सैयदे कौनैन के घर में जाती थी तो जनाब रसूल खुदा यानी सैयदे कौनैन उनके घर में जाते थे तो उनके पास जब उनके यहाँ तशरीफ ले जाती थी रसूल रहमत खड़े होते थे, दरवाजे से उनको हाथ पकड़ते हुए ले आते थे और अपनी जगह बिठाते थे। मोहब्बत और प्यार। जंग पे जाते थे रसूल रहमत, सबसे आखिर जिसकी जियारत करते थे मुलाकात जनाब ज़हरा की, और जंग से आते थे सबसे पहले जिसकी मुलाकात करते थे जनाब ज़हरा की। अजीम मकाम था, उनके चेहरे पर, उनके माथे पर, उनके हाथ पर बोसा देते रहते थे। और दूसरा रोल जो जनाब ज़हरा सलामुल्लाह का है, बीवी के उन्वान से, ज़ौजा के उन्वान से, किनके साथ, हज़रत अली मुर्तज़ा अलैहिस्सलाम के साथ, उसमें उन्होंने भी बेहतरीन रोल निभाया। जनाब ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा अपने शोहर के लिए बेहतरीन ज़ौजा थी, बेहतरीन ज़ौजा थी, और उनके लिए हर तरह से ईसार, अदाकारी, कुर्बानी, हत्ता उसी रास्ते में शहादत पेश की। विलायत के लिए, दिफा के लिए, मौला इमाम अली अलैहिस्सलाम के हक को साबित करने के लिए अपनी जान कुर्बान कर दी, और इस तरह ज़िंदगी गुजारी कि मौला फरमाते हैं कि निअमल औन अला ताअतिल्लाह, बेहतरीन जो है मुझे मिली दरवाक़े मददगार, यारो यावर खुदा की इताअत में। बहर सूरत बहुत ज़्यादा इस पे बातें यहाँ पर मैं मुख्तसर अर्ज़ कर रहा हूँ। तीसरा रोल जो यहाँ पर मुहिम है, जो मतलूब मुझे कहना है, वो माँ का रोल है, वालिदा का रोल है, कि किस तरह उन्हें अपने बच्चों की ऐसी तरबियत की कि दुनिया के सबसे बड़े बातक़वा इंसान, खुदा शनास, दीन शनास निकल गए। हज़रत ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा बहुत ही सादगी से ज़िंदगी गुजारती थी, बहुत कलील दरामद होती थी, कलील खाना होता था, उसी पे राज़ी रहती थी, कभी शिकायत न की मौला से मुझे वो चाहिए, ये चाहिए, और मौला उनसे हमेशा राज़ी रहते थे। लिहाजा जब हज़रत इमाम हसन, इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम एक एक करके दुनिया में आए, फिर जनाब ज़ैनब कुबरा, जनाब उम्मे कुलसूम अलैहिस्सलाम दुनिया में आए, तो जनाब ज़हरा सलामुल्लाह की जिम्मेदारी ज़्यादा बनी। तो उन्होंने इनकी ऐसी तरबियत की कि जब एक बार जनाब ज़हरा रात भर नमाज़ें पढ़ रही है, कुरान पढ़ रही है,
اور تلاوت کر رہی ہے، دعا کر رہی ہے، صبح سے شام تک دعا کر رہی ہے، اور دوسروں کے لیے، رشتہ داروں کے لیے، ہمسائے والوں کے لیے دعا کر رہی ہے۔ ایک دفعہ امام حسن مجتبیٰ فرماتے ہیں علیہ السلام، شہزادی میری ماں والدہ گرامی سے کھڑا ہوتی ہے، امی جان اپنے لیے آپ نے دعا نہیں کی، ہمارے لیے دعا نہیں کی۔ فرمایا الدار اجار ثم دار، پہلے ہمسایہ پھر ہم، ہمیں پہلے دوسروں کا خیال رکھنا ہے پھر اپنا خیال رکھنا ہے۔ خدا نے دو ہاتھ دیے ہمیں، ایک اپنے لیے دوسرا دوسروں کے لیے۔ ہمیشہ انسان کم سے کم ایک انسان کی مدد کرے زندگی میں، ایک انسان کی، اپنے ساتھ ساتھ کسی ایک انسان کی مدد کرتا رہے۔ تو یہ اس نے ایسا ہے جس نے پوری انسانیت کو آزادی دی، نجات دی۔ ایک انسان کو خراب کرے گا، غلط راستہ دکھائے گا، پوری انسانیت کو ہلاک کیا۔ یہ اسلام اور قرآن کریم بتاتا ہے۔ بہر صورت جناب زہرا سلام اللہ فرماتے بچے کی اس طرح تربیت کرتی ہے کہ پہلے دوسروں کا خیال رکھو پھر اپنا خیال رکھو۔ کن سے؟ امام حسن مجتبیٰ علیہ السلام سے۔ جناب زہرا سلام اللہ جب ماہ مبارک رمضان آتا تھا، آخری جو 10 دن ہوتے تھے، بستر سب جمع ہوتا تھا، بچھونا کچھ نہیں ہوتا تھا، راتوں رات سب جاگتے تھے 10 دن، یعنی جناب علی مرتضی گھر میں ماہ رمضان کے آخری 10 میں کوئی نہیں سوتا تھا۔ وہ ایک ماں کے عنوان سے دینی تربیت، وہ تقوی والی صفت ان کے اندر ایجاد کرنے کے حوالے سے اس تربیت کا اہتمام رکھتے ہیں۔ تقوی کا مطلب ہوتا ہے پرواہ، خدا کا خیال رکھنا، خدا کے حکم کی ذمہ داری کا خیال رکھنا، کہ اپنی زندگی میں قدم قدم پر خدا کا خیال رکھیں۔ یہ ماں باپ کو اپنی دینی تربیت میں بچوں کو، فرزندوں کو، استاد شاگردوں کو سکھائے اور بتائے۔ تو لہذا انہوں نے اس کا اہتمام رکھا، اور ماہ رمضان مبارک میں 10 دن سب عبادت کرتے تھے، کوئی نہیں سوتا تھا۔ اس طرح جو ہے انہوں نے بہترین فرزندوں کی تربیت کی۔ خدا نے بھی مدد کی، مولا کائنات نے بھی مدد کی، لیکن خود جناب زہرا سلام اللہ کا رول بہت بڑا زیادہ تھا۔ بچیوں کے حوالے سے، لڑکیوں کے حوالے سے جناب زینب کبریٰ، جناب ام کلثوم علیہ السلام، ان کی بھی بہترین تربیت کی، کہ ایسی تربیت کی کہ کربلا میں ہم اس کا اثر دیکھتے ہیں کہ جناب زینب سلام اللہ نے کسی بھی صورت میں اپنے بھائی کا ساتھ نہیں چھوڑا، ورنہ امام حسین گئے، کیوں اپنے اہل بیت کو ساتھ لے گئے، کیوں اپنی بہن کو، اپنے بہرحال بچوں کو کیوں ساتھ لے گئے؟ کیونکہ خدا کا حکم تھا، خدا کے حکم کو زندہ کرنا تھا، اسلام بچانا تھا، اس کا خیال رکھنا تھا۔ تو تقوی کا تقاضا، ذمہ داری کا تقاضا اور اسلام بچانے کا تقاضا یہی تھا کہ جائے اپنے اہل بیت کے ساتھ، اہل و عیال کے ساتھ، اپنے آپ کو بھی اہل بیت کو بھی اگر لازم ہے قربان کرے۔ تو امام حسین نے قربانی دی، لیکن کہاں سے امام حسین بن گئے؟ کہاں سے جناب زینب کبریٰ سلام اللہ بنی؟ وہ علی علیہ السلام کے گھر سے، وہ جناب زہرا سلام اللہ کے دامن سے، ان کی آغوش میں، ان کی تربیت میں ایسے انسان نکلے۔ تربیت عظیم کام ہے، سخت کام ہے، لیکن اگر انسان چاہے خدا کی مدد سے بہترین تربیت کر سکتا ہے۔ ابھی ایران میں جو حالات ہیں، ایران میں جو ظلم ہو رہا ہے، فلسطین میں جو ظلم ہو رہا ہے، کون جو ہے لڑ رہے ہیں، کون مجاہد، یہ کہاں سے آئے؟ یہ اپنے گھروں میں اپنی ماؤں کی تربیت کا نتیجہ ہے، جو اسلامی تعلیمات کی بنیاد پر ان کی تربیت کر رہے ہیں۔ ورنہ اسرائیل
अमेरिका, यूरोप या बाज़ खाइन मुसलमान ममालिक जिन्होंने प्लान रखा था कि इसराइल जो है उसके हमला करके अमेरिका की मदद से, उनकी मदद से ईरान को नाबूद करेगा, लेकिन खुदा ने होने नहीं दिया और नहीं होगा, मुमकिन नहीं है। क्यों? खुदा जिसके साथ है उसके साथ कोई भी ना हो, लेकिन वो सुपर पावर रहेगा, खुदा उसको इज्जत देगा, खुदा उसको कामयाबी देगा। तो लिहाजा ईरान में जो ये लोग लड़े, 36 कमांडर, अभी 12 दिन की जो जंग थी, शहीद हो गए, बड़े बड़े कमांडर, जिसमें हाज कासिम सुलेमानी जैसी अजीम हस्ती थी। वो कहाँ से निकले? या एटॉमिक एनर्जी के साइंसदान, तकरीबन 10 से 12 साइंसदान अभी इसी दौरान शहीद हो गए, अपने अहलो अयाल के साथ, बच्चों के साथ। एक साइंसदान 12 घर वालों के साथ शहीद हो गया, एक साथ, एक ही बम ब्लास्ट में। दूसरी जगह मियाँ बीवी थे, साइंटिस्ट थे, दोनों शहीद हो गए, सिर्फ और सिर्फ एक गोश्त का टुकड़ा बाकी रहा, और कुछ नहीं। जो बम ब्लास्ट में शहीद, ये कहाँ से हुए? वो अगर अमेरिका जाते, वो अगर यूरोप जाते, बेहतरीन लाइफ थी, अच्छी खासी लाइफ थी, लेकिन किसने उनको दीन का मुदाफिया बनाया? वक्त के करबला के लश्कर में उनको शुमार किया, शामिल किया। वो सिर्फ और सिर्फ दीनी तरबियत जो उनके घरों में पाई, इस्लामी निज़ाम ने उनको बातकवा बनाया, जिन्होंने खुदा का ख्याल रखा, खुदा के रसूल का ख्याल रखा, खुदा के अहले बैत का ख्याल रखा, और उससे ज़्यादा वक्त के इमाम हुसैन, इमाम ज़मान अल्लाह ताला शरीफ का ख्याल रखा, और उनके नाइब बरहक इमाम खामनाई मुदज़्ज़लुहाली का ख्याल रखा। लिहाजा अपनी जाने कुर्बान की, करबला की तरह। इमाम का कहना था कि दिफा करना है, इसराइल को टक्कर देनी है, मार गिराना है। तो लिहाजा आप देखें, एक एक करके शहीद हो गए। 1000 या 1100 के आसपास अभी 12 दिन शहीद हो गए। हम भी जंग में उतरी थे, हमारे हम पड़ोसियों में एक शहीद बड़े कमांडर थे, एक साइंटिस्ट थे, उनको शहीद किया गया। तो वक्त का करबला समझना है, वक्त के इमाम हुसैन की मदद करनी है। तो अज़मत है जनाब ज़हरा सलामुल्लाह के घर की। इस हवाले से वहाँ पर तो जबराइल भी इजाज़त के बगैर अंदर नहीं आते थे। वहाँ पर तो रसूल रहमत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 6 महीना कम से कम जाते थे, कहते थे अस्सलामु अलैका या अहलल बैत नबुव्वह, यानी मेरे अहले बैत जो दरवाक़े नबूवत के अहले बैत, उन पर सलाम व दरूद भेजते थे। और उस घर में जब दीनी तरबियत का एहतमाम हुआ, तो हसन व हुसैन व ज़ैनब व कुलसूम अलैहिस्सलाम सामने आए, तो जिन्होंने इस्लाम को अपने खून से सींचा और सैराब किया। ये दीनी तरबियत का करिश्मा है, मोजज़ा है। लिहाजा हम भी वक्त के इमाम हुसैन, इमाम ज़मान अल्लाह ताला शरीफ के लिए तैयार हो जाए। ये जो आप बैठे हैं मोहब्बत हुसैन अलैहिस्सलाम में, ये इबादत है। यहाँ बैठना, यहाँ सुनना, यहाँ देखना, यहाँ मातम करना, यहाँ रोना, बल्कि एक एक सांस लेना, ये इबादत है, अजीम इबादत है। क्यों? ये हमारे लिए, हमारी ज़िंदगी में हमें बदलाव लाएगा, तकवा की जानिब हमारी दस्तगीरी करेगा, मदद करेगा। तो इसमें आना चाहिए, सुनना चाहिए, देखना चाहिए, पढ़ना चाहिए। ये जो है हमारे लिए आबी ज़मज़म है, जिंदगी गुजारने के लिए खुदा के हुक्म के मुताबिक आब हयात है। इसके बगैर इंसान अगर खुदा के उस दरवाजे से और उस हुक्म से बाहर निकले, इंसान नहीं है। तो लिहाजा हम देखते हैं किस तरह जनाब ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा ने
انتظام کیا دینی تربیت کا اور فکری پرورش کا اور روحانی تربیت کا. تو ہم بھی اپنے لیے، اپنے بچوں کے لیے، اپنے گھر والوں کے لیے کوشش کریں، کیونکہ قرآن فرماتا ہے قُوْ أَنفُسَكُمْ وَأَهْلِيكُمْ نارا، اپنے آپ کو بھی جو ہے بچاؤ، اپنے آپ کی پرواہ رکھو اور اپنے گھر والوں کی پرواہ رکھو. تو لہٰذا دینی تربیت میں یہ بچاؤ ممکن ہو سکے گا. حسینی مجالس میں ذکر حسین کے ساتھ ساتھ، فکر حسین کے ساتھ ساتھ حسینی مقصد پر عمل کرنے سے حاصل ہوگا انشاءاللہ تعالیٰ. ایک صلوات بھیجے بار محمد و آل محمد. اللہم صلی علی محمد و آل محمد. تو بس نتیجہ یہ ہوا کہ ہم اپنے آپ کو کوشش کریں با تقویٰ بنانے کی. خدا کے یہاں وہی سب سے زیادہ پیارا ہے، سب سے زیادہ محبوب ہے، اور خدا اسی کو دنیا کی سعادت، آخرت کی جو ہے سعادت نصیب کرے گا. تقویٰ نہیں ہے، کچھ بھی نہیں ہے. نہ قرآن ہدایت کرے گا اور نہ امام ہدایت کریں گے. شرط جو ہے کامیابی کی تقویٰ، ہدی للمتقین، امام المتقین. تو یہ دو شرط ہم کریں، یقیناً خدا ہمیں یاری کرے گا. بہر صورت ہمیں بہت خوشی ہوئی آپ کی خدمت میں آئے، انشاءاللہ مفید رہا ہوگا. بس ایک دو فقرہ مصیبت پڑھیں گے عزاداری کے عنوان سے اور تسلا دیں گے شہدائے کربلا سلام اللہ علیہم جو ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیک یا ابا عبداللہ وعلی الارواح التي حلت بفنائک، علیک منی سلام اللہ ابدا ما بقیت وبقی اللیل والنہار ولا جعله الله آخر عهد مني لزيارتك. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين ورحمة الله. کربلا میں کہیں کہیں ہر طرح کے ستم دیکھے جاتے ہیں، عظیم مصیبت، ہر قدم وہاں مصیبتوں سے لبریز. ہر طرف دیکھیں آپ وہاں مصیبت. حضرت زینب کبریٰ سلام اللہ علیہ عظیم مقام تھا ان کا. اپنے باپ کی زینت اسے کہا جاتا تھا. عظیم محبت تھی امام علی اور جناب زہرا اور جناب زینب کبریٰ سلام اللہ علیہ. اور اس طرح پیغمبر کو بھی ان کے ساتھ بہت ہی محبت تھی، ان کے ساتھ ساتھ جناب کلثوم علیہ السلام کے ساتھ. لیکن یہ شہزادی جو شان و شوکت سے مدینہ مکہ میں رہتی تھی اور شان و شوکت سے ان کو کربلا لایا گیا. حضرت عباس علیہ السلام گئے، ان کو مرکب سے نیچے لے آیا اور محبت کے ساتھ ان کو خیمے میں لے گئے احترام کے ساتھ. لیکن افسوس جب کربلا عاشورہ تمام ہو گیا، امام حسین شہید ہو گئے، خون میں وہ لت پت اور سیراب تھے. جناب زینب کبریٰ ان کے ساتھ کیا پیش آیا، ان بیویوں کے ساتھ کیا پیش آیا، وہی جو اس شان و شوکت کے ساتھ آئی. ان خیموں پر وہ آگ لگائی گئی، تازیانے لگائے گئے اور جو ہے تماچے لگائے گئے، گوشوارے چھینے گئے اور ان کو ایک ہی رسی میں باندھ کر مجرمی کی طرف لے گئے. بہرحال یہی جناب زینب کبریٰ جب مقتل میں جاتی ہے سر امام حسین علیہ السلام کے پاس، بدن امام حسین علیہ السلام کے پاس، تو دیکھتی ہے میرے بھیا جان کوئی جگہ نہیں بچی ہے جہاں پر میں بوسا دوں، جہاں پر میں اپنی محبت کا اظہار کروں. راوی لکھتے ہیں کہ 1950 زخم تھے بدن اطہر امام حسین علیہ السلام پر. کسی نے امام سے کہا کیا ممکن ہے اتنے زخم ہوں گے؟ امام نے فرمایا ہاں ممکن ہے، جہاں ایک بار زخم لگا وہاں بار بار زخم لگا، 2 بار 3 بار 4 بار زخم لگا.
तो नतीजतन 1950 जख्म थे। लेकिन जनाब ज़ैनब कुबरा जब उनको कोफे की तरफ ले गया, उसके बाद शाम ले जाना है, उन्होंने रुख किया फरात की तरफ, करबला की तरफ, कहा वाह हुसैना, या हुसैना, या अब्बासा, या अकबरा, या कासिमा, मेरे अजीजो, अभी तक तुमने मेरी शान और शौकत महफूज रखी, किसी नामहरम ने मुझे नहीं देखा था, मैं अभी अकेली हूँ, मैं तन्हा हूँ, अभी कोई नहीं है जो मुझे नामहरम से बचाए। अभी शाम के कोचो बाजार में, कोफे के कोचो बाजार में, शाम और कोफे के दरबार में मुझे खड़ा किया जाएगा, और जहाँ हर तरफ ये लईन नामहरम मुझे देखते रहे होंगे। अला लानतुल्लाहि अला कौमिज़ ज़ालिमीन व सयअलमुल लज़ीना ज़लमू अय्या मुनक़लिबिन यनक़लिबून। मरहूमीन इस दायरे से गए हैं।